बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौमी भाई एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है दोस्तों। तो आज हम सेलिब्रेशन कर रहे हैं जनाब बर्थडे, और रवायती अंदाज में ये बर्थडे तो करना पड़ती है, ज़ाहिर आफ्टर इफ्तार ही होनी चाहिए, क्योंकि सहरी के टाइम तो मुमकिन है नहीं। तो फिर हमने भी मुनक्कद कर ली जनाब आफ्तारी के बाद, और फिर तरीक़ाकार वही है। हैप्पी हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे टू यू। हमारी ये दुआ है कि अल्लाह आपको ऐसी हज़ारों खुशियाँ मुबारक करे। आप आइंदा जो लाहे अमल अपनी अमली ज़िंदगी में अख्तियार करें, तो अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर व नेक तमन्नाओं के साथ हमने जनाब गिफ्ट दिया नूमी भाई को। चलो जी, और उनका क्या तरीक़ाकार रहा कि भाई ओपन करके दिखाओ तो सही, क्या किसने दिया। तो ऊपर से जो ट्रेंड आता है, नूमी भाई ने भी वही कर दिया, मेरे गिफ्ट मेरी मर्जी। यार ये तो कोई बात ना हुई भाई। लेकिन फिर भी हम आपको दिखाते हैं कि ये जनाब हैप्पी बर्थडे जो है नूमी भाई वो कैसे मना रहे हैं रूटीन में। और स्पेशली सेलिब्रेशन जो गांव में होती है वो नहायत ही सादगी से की जाती है। शहर का माहौल जो होता है वहाँ पे बड़ा अरेंजमेंट किया जाता है, लेकिन जो सादा सी छोटी सी तकरीब गांव में हो रही है, हम वो आपको दिखा रहे हैं जनाब। जी नौमी भाई, तो आप अप्लाई करें ना। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। ठीक है, आप अप्लाई करें जनाब, आपको कौन मना कर सकता है। खाएं भी और हमें भी खिलाएं। लेकिन यार ये जो गिफ्ट आपको मिले हैं, कम से कम एक आध खोल के तो दिखा दे। तो नोमी भाई का कहना ये है कि जी मेरे गिफ्ट और मेरी मर्ज़ी। तो सामीन, हम आपको बताते चलें कि ये जो बर्थडे की सेलिब्रेशन होती है, तो ये एक ऐसे तरीके से इसको अच्छे तरीके से याद किया जाता है, क्योंकि उस वक़्त इंसान को ये बात उसके नॉलेज में, उसके ज़हन में होनी चाहिए कि आप क्या क्या कर रहे हैं, और आपके जो ज़िंदगी के इतने साल गुज़र गए तो आपने क्या किया, और आइंदा का क्या तुम्हारा लाहे अमल होगा। ये सारी चीज़ें उस वक़्त तहैया करना चाहिए कि आज अगर मेरे 16-17 साल मैंने गुजार दिए, तो बाकी के जो 10-11 साल थे, 10-11-12 साल वो तो बचपन में गुजर गए। उसके बाद जवानी में जैसे ही बंदा आता है तो फिर हर चीज़ जो है भूल भुला जाता है, और उसमें फिर चूँकि पावर आ जाती है, और फिर वो चाहता है कि ये जो दुनिया है ये मेरी मर्ज़ी के मुताबिक चले। जब ऐसा मुमकिन नहीं होता तो उसके बाद फिर बढ़ापे की जो लाइन है वो शुरू हो जाती है, और फिर जब बढ़ापा आना शुरू हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता बंदा जो है वो बेबस भी होना शुरू हो जाता है। फिर उसको ये नहीं होता कि जी मेरी बर्थडे हुई नहीं हुई, मनाई किसी ने या नहीं मनाई।
تو پھر ان چیزوں کے یہ جو سارے چونچلے ہیں یہ ختم ہو جایا کرتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد انسان کی جو اپنی ہوتی ہے وہ ساری کی ساری خواہشات وہ تقریباً دفن ہو جاتی ہیں، اور جیسے ہی اس کی ساری خواہشات جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد بندہ جو ہے وہ قبروں کا ڈیزائن جو ہے وہ پسند کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ دنیا میں جو 80% لوگ ہیں وہ ول پاور کے اوپر زندہ ہے، اور اسی طریقے سے وہ جناب چلا رہے ہیں اپنی زندگی کو۔ جو 20% ہیں وہ میڈیسن اور دوسرے معاملات، ایلوپیتھی ہو یا ہومیوپیتھی ہو، ان کے ادویات کے اوپر ان کا جو سسٹم ہے وہ چلتے ہوئے، اور جو 80% لوگ ہیں وہ ٹوٹلی ول پاور کے اوپر جو ہے وہ سارا کام کر رہے ہیں۔ تو یہ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جیسے ہی برتھ ڈے جناب منائی جاتی ہے تو سیلیبریشن ضرور کریں، اور اس عہد کے ساتھ کریں کہ آئندہ ہمارے جو سال ہم نے گزار دیے 14 یا 15 سال، تو 10-11 سال تو ہمارے کنفرم بچپنے میں گزر گئے، اور اس کے بعد اب جو ہماری جوانی آنے والی ہے، ہمارے اوپر جو جوانی آ رہی ہے، تو ہم اس کو ضرور اچھے کاموں کے لیے صرف کریں گے، کیونکہ اس کے لیے کہتے ہیں کہ در جوانی عبادت کردن شیوائے پیغمبری، کیا خوب کہا ہم نے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں مد نظر رکھنی چاہیے، کیونکہ جو وقت ہے وہ آپ کو وقت کا انتظار کرنا پڑتا ہے، وقت جو ہے کبھی کسی کا انتظار کرتا نہیں۔ تو اسی لیے ہم نے بھی آپ کے ساتھ یہ جو چھوٹی سی تقریب تھی، اس کی سیلیبریشن آپ کے ساتھ ہم نے وہ کر دی جناب، شیئر کر دی۔ آپ کو اگر پسند آئی ہو تو ہمیں فیڈ بیک کا رہے گا انتظار۔ نومی بھائی کا جو چینل ہے اس کا نام ہے جناب ولجر نومی بھائی آفیشل کے نام سے یہ ہمارا چینل ہے جناب۔ آپ اس کو لائک کرتے ہیں، اس کے لیے تھینک یو ویری مچ۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے جناب۔ نومی بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ اینڈ بائے بائے۔